भाइयों और बहनों, कोई कहता है इस्लाम 1400 साल पुराना, कोई कहता है 1500 साल पुराना, लेकिन इस्लाम दुनिया का सबसे पहला इंसान और सबसे पहला पैगंबर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले से भी पुराना है। इस्लाम का मतलब सबमिशन टू गॉड, यानी कि अपने आप को, अपनी ख्वाहिश को अल्लाह के हवाले कर देने का नाम है इस्लाम। इस्लाम का मतलब एक अल्लाह की परस्तीश, एक अल्लाह की इबादत, एक अल्लाह को हर घड़ी हर वक्त याद करना और उसी के आगे सजदा करना, रुकू करना, सर झुकाना और उसी से मांगना, यही इस्लाम है। इस्लाम के पैगाम को अल्लाह ताला धरती पर लाने के लिए हज़रत आदम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तकरीबन 1,24,000 पैगंबर इस दुनिया में भेजे। लेकिन इस्लाम को जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ, कंप्लीटेड हुआ, डोमिनेंट हुआ, गालिब आया इस्लाम, तो वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिया आया। वही खातिमुन नबीन है। ही इज़ द सील ऑफ प्रोफेट्स, यानी कि सबसे आखिरी पैगंबर है और उसी के ज़रिया इस्लाम को तक़वियत मिली, उसी के ज़रिया इस्लाम कंप्लीट हुआ, उसी के ज़रिया इस्लाम डोमिनेंट हुआ, गालिब आया। इसका मतलब ये नहीं कि वो फाउंडर है, बल्कि वो आखिरी नबी है और उसके ज़रिया इस्लाम धरती पर फुल्ली तौर पर आया। इससे आगे अल्लाह पाक ने सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, उसके बाद ख़ास तौर से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को इस्लाम के लिए मुंतखब किए और नूह अलैहिस्सलाम ने लोगों को तरह तरह से समझाया कि एक अल्लाह की इबादत करे, उसी की सजदा करे, उसी को रुकू करे, उसी को माने। लेकिन लोग फॉलो नहीं किए, तो अल्लाह ताला ने उन्हें एक कश्ती बनाने के लिए कहा और उसमें अपने फॉलोवर को और कुछ जानवरों को लेके उसमें सवार रहने के लिए कहा और तूफ़ान नूह आया और इसमें सारी दुनिया को ख़त्म कर दिया। यहाँ तक कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे भी ख़त्म हो गए, क्योंकि वो नूह अलैहिस्सलाम की बात को नहीं माना था। तो इसके बाद फिर अल्लाह ताला ने लोगों को समझाने के लिए, लोगों को अपना पैगाम ले आने के लिए बहुत तरह के पैगंबर और अंबिया भेजे। ख़ासकर जो है इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नंबर आता है। हज़रत इब्राहीम सल्लम ने अपने बाप को और अपने कौम के लोगों को बुत परस्ती से मना किया और बुतों की पूजा से रोका, तो लोगों ने उसके ख़िलाफ़ उसको बांधकर आग में जलाने की कोशिश की, लेकिन अल्लाह पाक ने उसे बचा लिया और उस इब्राहीम और लूत अलैहिस्सलाम को इसराइल में जाने की, यानी कि कनान के मुल्क इसराइल में बसने की कोशिश के लिए पैगाम दिया। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के सच्चे और ख़ास पैगंबर थे और उसके ज़रिए अल्लाह पाक ने खाना काबा की बुनियाद रखी और खाना काबा को तैयार करवाया और उसमें पहली बार अजान दिया और इस्लाम का परचम बुलंद किया। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के खलील थे, यानी कि दोस्त थे, और अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा था कि मैं तुम्हारी नस्ल को बहुत बढ़ाऊँगा, और अल्लाह ताला ने जैसा कहा था उस तरह से उसकी नस्ल को पैगंबरों और अनबिया से भर दिए और बनी इसराइल में ज़्यादातर उन्हीं की नस्ल के पैगंबर और अनबिया हुए। ख़ासकर जो हज़रत याकूब, इसहाक और इस्माइल तो मक्का अरब में सेटल कराए गए थे, और इसके बाद पैगंबरों का सिलसिला जारी रहा और इस्लाम का मैसेज आते रहे और लोग के पास पहुंचते रहे, लेकिन लोग फिर फरामोश होते रहे। इसके बाद फिर अल्लाह पाक ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को भेजे। सबका मैसेज सबका एक ही था, वो
ایک اللہ کی عبادت، ایک اللہ کی پرستش، ایک اللہ کے سامنے سر جھکانا، لیکن اس کے قوم کے لوگ خاص کر عاد، سمود اور مدین کے لوگ ان کے پیغامات کو ماننے سے انکار کیے اور ان پر طرح طرح کے مظالم ڈھائے، اور اللہ پاک نے اس سے ناراض ہو کر ان لوگوں پر عذاب ڈالے، طرح طرح کے عذاب، طوفان، بارش، پتھر، زلزلے، اس طرح کی جو عذاب دیے جس کی مثال اللہ پاک قرآن میں جگہ جگہ بیان فرمائے ہیں، عاد اور سمود کا ذکر کیا ہے۔ تو اس طرح سے اللہ نے ان قوموں سے ان کی نافرمانی پر بدلہ لیا۔ پھر اللہ پاک نے پھر سے اپنے پیغام دوسرے پیغمبر خاص کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعہ لوگوں کو دیے۔ خاص کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے ہدایت کی کہ بنی اسرائیلیوں کو فرعون کے قبضے سے آزاد دلائے، اور ہزاروں لاکھوں بنی اسرائیلیوں کو اللہ پاک کی مدد سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے نجات دلائے اور سمندر پار ہو کر بنی اسرائیل میں سیٹل کیے، اور انہیں مورتی پوجا سے، دیگر خدا کی پوجا سے نجات دلایا اور اس سے دور رہنے کی ہدایت کی۔ اور خاص کر بنی اسرائیل موسیٰ کے قوم کے لوگ بچڑے کی ایک مورتی بنا کر اسے پوجتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس پر لوگوں کو اس سے باز آنے کی کوشش کی اور اس سے روکا اور بت پرستی کو ختم کیا، اور اس پر اللہ پاک نے توریت نازل کیا جس میں شریعت، قانون اور ہدایت تھی، اور جو خاص کر یہودیوں کے لیے تھا، اور یہودیوں نے بعد میں توریت کی خاص پیغامات کو بھلا دیے۔ وہ کہتے تھے کہ اللہ پاک جو ہے ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، وہ محتاج ہیں، لیکن اللہ پاک نے ساری دنیا کو پیدا کیا ہے، وہ کریٹر ہے، چیریجر ہے، سسٹینر ہے، زمین آسمان کے مالک ہیں، وہ محتاج کیسے ہو سکتا ہے؟ یہودیوں میں سود خوری، حرام خوری، بدعنوانی طرح طرح کے آ گئے تھے، اس لیے اللہ پاک نے اس کے بعد پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام، جسے انگلش میں جیسس کہتے ہیں، اس پر گوسپل یعنی کہ بائبل نازل ہوا جس میں ہدایت اور نور تھی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ایک اللہ کی تصدیق کی اور ایک اللہ کی عبادت کے لیے لوگوں کو کہا، اور اللہ پاک نے اس کے ذریعے اندھے کو اچھا کروایا، اس کے ذریعے مردے کو زندہ کروایا، اس کے ذریعے لولے کو کوڑ کو اچھا کروایا، اور اس سے اس کی قوم کے لوگ جو تھے وہ یہودی تھے، وہ اس کے خلاف آ گئے اور اس کو مارنے پر طلوع ہو گئے، لیکن اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بچا لیے اور اس کو آسمان میں اٹھا لیے۔ اس طرح سے ان کی قوم کے لوگ اس کو اللہ کا بیٹا کہنے لگے، اور 3 خداؤں میں سے ایک خدا کہنے لگے جو اللہ کے خلاف تھے، کیونکہ ساری دنیا کے مالک ایک ہی اللہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی پیدا کرنے والا اللہ ہی تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی پیدا کرنے والا اللہ ہی تھا، جتنے انبیاء تھے سب کے خالق اللہ ہی تھے۔ تو اللہ پاک جو ہر چیز سے بے عیب ہے، تو ان پر الزام کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے باپ ہیں، تو اس سے تو اسلام کمپلیٹ نہیں ہوا، اور پھر اللہ پاک کو لاسٹ میں آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی کمپلیشن کے لیے بھیجنا پڑتا ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب عرب کی سرزمین مکہ میں پیدا ہوتے ہیں، اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بنائے ہوئے خانہ کعبہ میں 360 کے قریب بت اور مورتیاں تھے جو
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ کے انہیں بتوں سے پاک کیا اور اللہ کے پیغام، ایک اللہ کی وحدانیت کو برقرار کیا اور اسلام کو غالب کیا، اسلام کو ڈومیننٹ کیا، اسلام کو کمپلیٹ کیا۔ یہی اسلام ہے جو کہ سب سے پرانا مذہب ہے، اور اس سے پرانا کوئی بھی مذہب نہیں ہے، اسلام ہی سب سے پرانا ہے۔